वजीर आला साहिब, वजीर आजम अब कराची आए तो उन्हें सरकारी अस्पताल दिखाएं। बिलावल भुट्टो का मुराद अली शाह को मशवरा। वजीर आला और वजीर सेहत को पंजाब भेजने की पेशकश। कहा सेहत के शोबे में पंजाब की मदद करने के लिए तैयार हैं। चाहते हैं लाहौर में भी कराची जैसे अस्पताल बने। पीपल्स पार्टी दावे नहीं काम करती है। दीगर सूबे सेहत कार्ड के जरिए निजी इदारों को फायदा पहुंचा रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने दबे लफ्जों में तंज के निश्तर चला दिए। साथ ही वजीर आजम को इलेक्शन मुहिम के दौरान दिया गया चैलेंज भी याद दिला दिया। बोले शहबाज शरीफ ने अस्पतालों के मवाजने का चैलेंज दिया था, लेकिन तब मुबाहिसे का वक्त नहीं मिला। ऑडियो लीक्स केस में बड़ी पेशरफ्त। सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मजीद कार्रवाई से रोक दिया। 29 मई और 25 जून के अहकामात मुअत्तल। वफाकी हुकूमत की अपीलें समाअत के लिए मंजूर। बुशरा बीबी और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के साहिबजादे नजमुल साकिब को नोटिस जारी। तमाम रिकॉर्ड तलब। अदालत ने कहा हाई कोर्ट के पास खुद नोटिस लेने का इख्तियार नहीं। क्या हाई कोर्ट ने तयन किया कि ऑडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है? जस्टिस अमीनुद्दीन खान का इस्तफसार। अब तक तयन नहीं हो सका, तफ्तीश जारी है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल का जवाब। जस्टिस नईम अख्तर अगवान ने कहा बदकिस्मती से इस मुल्क में सच तक कोई नहीं पहुंचना चाहता। पार्लियामान ने सच जानने की कोशिश की तो उसे भी रोक दिया गया। सच कैसे सामने आएगा? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहतसाब अदालत को 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुनाने से रोक दिया। नैब को नोटिस जारी। बुध तक जवाब जमा कराने का हुक्म। रिमार्क्स दिए। बानी पीटीआई के वकला ट्रायल कोर्ट में ताखीरी हरबे इस्तेमाल न करे। ऐसा किया तो हुक्मनामा वापस ले लेंगे। तोशा खाना 2 रेफरेंस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी शामिल तफ्तीश। अदालत का 14 रोजा जिस्मानी जुडिशल रिमांड पर अडियाला जेल में रखने का हुक्म। सिंध और बलोचिस्तान में तबाहकुन बारिशें। नहरों में शगाफ, बंद टूट गए। आबादियां ज़ेर-ए-आब। उस्ता मोहम्मद, सोहबतपुर, लसबेला के नदी नालों में तुग़यानी। पानी घरों में दाखिल। जाफराबाद में बारिशों के बाद सिम नाले बिफर गए। चमन में शीलाबाग के मकाम पर रेलवे ट्रैक को नुकसान। ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल। नसीराबाद में सैलाबी रेलों से 200 से जायद घरों को नुकसान। नौशहर फैरोज और गम्बट में दरियाए सिंध में पानी की सतह बुलंद। दादू में भाई खान लाशारी नहर। खैरपुर नाथन शाह में MNB ड्रेन। जैकबाबाद की कैसर शाख में शिगाफ पड़ गए। बारिशों के बायस सैलाबी सूरत हाल। 8 अफराद डूब कर जा बह। खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों से तबाहकारियां। गजर में मूज और रेलों ने तबाही मचा दी। मुतअद्दिद गांव मुतासिर। यांगल के मकाम पर 8 घर गिर गए। 30 से जायद शदीद मुतासिर। फसलें और बागात तबाह। राजनपुर में कोहे सुलेमान पर मुसलसल बारिशों से तबाही। कुतुब केनाल में 10 फीट चौड़ा शगाफ। सैलाबी रैली ने दर्जनों देहात को डुबो दिया। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह। झंग में दरियाए चिनाब के सैलाबी रेले से दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब। जमीनी राबिता मुनक़ते। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। बादल खुलकर बरसे। सखर में कितनी बारिश हुई? रिकॉर्ड टूटा या नहीं? 292 मिलीमीटर बारिश से 77 साला रिकॉर्ड टूट गया। मेयर सखर का दावा। कहा बेशतर इलाकों से निकासी आब का काम मुकम्मल कर लिया गया। चीफ मैट सरदार सरफराज ने मेयर सखर का दावा मुस्तरद कर दिया। बोले शहर में 116 से 118 मिलीमीटर बारिश हुई। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में वक्फे वक्फे से बारिश। कंडियारो, मेहराबपुर, ठर्री मीरवा और नौशहर फैरोज में बादलों की गरज बरस। शहीद बेनज़ीराबाद, सहबन, काजी अहमद, दौलतपुर में मूसलाधार बारिश। किला अब्दुल्ला में क्रेन ऑपरेटर का बहादुरी का मुजाहरा। सैलाबी रेले में फंसी फैमिली को निकाल लिया। वजीर आला बलोचिस्तान की शाबाश। नक़द इनाम का ऐलान। सरफराज बुगटी ने कहा नौजवान ने खिदमत खल्क की उम्दा मिसाल कायम की। ऐसे लोग हमारे हकीकी हीरो हैं। बाजोड़ के करीब खवारिज की पाक अफगान बॉर्डर से दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाई। 5 खारजी हलाक, 4 जख्मी। फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 3 बहादुर जवान मादर वतन पर कुर्बान। नायक इनायत खान, लांस नायक उमर हयात, सिपाही वक्कार खान शामिल। इस्लामाबाद IT पार्क की तामीर से मुल्की IT बरामदात में इजाफा होगा। वजीर आजम का मंसूबे की पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। शहबाज शरीफ के ज़ेरे सदारत चीनी सरमायाकारी से मुताल्लिक अहम इजलास। चीनी वफ्द के दौरे पाकिस्तान पर तफसीली ब्रीफिंग।
عجیب و غریب اعلانات کی وجہ سے مشکل میں آ جاتے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ پنجاب میں ریلیف اعلان سے پریشان. کہا سمجھ نہیں آتا بے وقوفی کا جواب کیسے دوں. بلاول بھٹو ناراض ہیں. میڈیا پر اپنے کاموں کی تشہیر کیوں نہیں کرتے؟ اگر سارا دن میڈیا پر آؤں گا تو کام کب کروں گا؟ پنجاب حکومت کے اقدامات دوسرے صوبوں کے لیے ترغیب تنقید کے بجائے تعریف کرنی چاہیے. امید تھی سندھ حکومت کے دوست اور حافظ نعیم الرحمان اس اقدام کو سراہیں گے. عطا تارڑ کی گفتگو. کہا مستقل بنیادوں پر بجلی سستی کرنے کے اقدامات بھی کر رہے ہیں. صرف پنجاب کیوں، پورے ملک میں بجلی سستی کی جائے. پی ٹی آئی کا مطالبہ. قیمتیں مستقل کم ہونی چاہیے. عارضی ریلیف کے لیے بھی ترقیاتی فنڈ استعمال ہو رہا ہے. بیرسٹر گوہر کی تنقید. کہا رؤف حسن نے کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا. آرٹیکل لکھتے ہیں. صحافی کا صحافیوں سے بھی رابطہ رہتا ہے. رؤف حسن کا کہاں کے صحافی ہیں؟ کوئی ریکارڈ دکھا دیں. بیرسٹر عقیل ملک کا جواب. کہا ترجمان پی ٹی آئی پاکستان مخالف ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں. بجلی بلوں میں 2 ماہ کا ریلیف سیاسی شعبدے بازی. سوال یہ ہے اس کے بعد کیا ہوگا؟ سعید غنی نے پنجاب کے اقدام کو نشانے پر لے لیا. کہا کسی کی اندھی تقلید کیوں کرے؟ جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم والے کچھ کہنے سے پہلے سوچ تو لیتے. بجلی سستی کرنا وفاق کا کام ہے، صوبوں کا نہیں. حسد نہ کریں، ہمت کریں. سندھ کے عوام کو ریلیف دے. تحریک انصاف کی لائن فالو مت کرے. عثمان بخاری کا سعید غنی کو جواب. بولی سندھ حکومت پریشان ہے، پنجاب نے ریلیف کیوں دیا؟ بادشاہ سلامت نمودار ہوئے. صاحبزادی کو ساتھ بٹھایا. بجلی سستی کرنے کا اعلان کیا. نواز شریف بادشاہت کا نظام ختم کریں. حافظ نعیم الرحمان کی تنقید. کہا پورے ملک کے ٹیرف میں کمی کا اعلان کیا جائے. ایم کیو ایم کا پنجاب کی طرز پر سندھ میں بجلی بلوں میں ریلیف کا مطالبہ. صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا. سب ٹھیک نہ ہوا تو کراچی کی سڑکوں پر انتشار نظر آئے گا. فاروق ستار کی للکار. کہا پالیسی سازوں کو ہوش کے ناخن لینا ہوں گے. بلاول بھٹو نے جناح اسپتال کراچی میں نئی سہولتوں کا افتتاح کر دیا. 120 بستروں پر مشتمل ڈپارٹمنٹ آف سائیکیٹری اور 110 بستروں پر مشتمل ڈپارٹمنٹ آف نیورولوجی اینڈ اسٹروک یونٹ شامل. کینسر کے جدید ترین طریقہ علاج سائبر نائف کا بھی افتتاح. مراد علی شاہ نے کہا پاکستان کے کسی بھی اسپتال میں یہ سسٹم موجود نہیں. خیرپور میں مبینہ طور پر زہریلا دودھ پینے سے 8 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. جان بحق ہونے والوں میں 6 بہن بھائی بھی شامل. مزید 5 افراد کی حالت تشویشناک. اموات کیسے ہوئیں؟ تحقیقات کا آغاز. اسٹیڈیم بننے دیں. بھارت سمیت تمام ٹیمیں پاکستان آئیں گی. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی پر امید. قذافی اسٹیڈیم لاہور میں جاری تعمیراتی کام کا جائزہ. کہا ہمارا کوئی اسٹیڈیم عالمی معیار کا نہیں. چیمپئنز ٹرافی سے قبل اپ گریڈیشن مکمل کر لیں گے. 7 ماہ بعد پاکستان کا پہلا ٹیسٹ. شاہین ٹائیگرز سے مقابلے کو تیار. بنگلہ دیش کے خلاف پہلے ٹیسٹ کے لیے پلئنگ 11 کا اعلان. شان مسعود پہلی بار ہوم سیریز میں کپتانی کریں گے. ٹیم میں بابر اعظم، سائم ایوب، عبداللہ شفیق شامل. 4 فاسٹ بولرز کا انتخاب. ستاروں کے جھرمٹ میں نکل آیا پورا چاند. دنیا بھر میں سپر مون کے نظارے. سڈنی کی فضاؤں میں چاند اور بادلوں کی اٹکھیلیاں. اوپرا ہاؤس کے اوپر نیلا چاند چمکتا رہا. جنوبی کوریا میں بھی روشن چاند کے نظارے. پاکستان میں رات 11:30 بجے دلکش منظر ہوگا.